नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नवाज़ का पुराना साथी राना सनाउल्लाह आजकल बड़े बड़े इंकशाफात कर रहा है और महसूस होता है कि ये अपनी पार्टी से नला है। आज मारिया मेमन के साथ राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू सुने, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। ये बंदोबस्त ना होता तो ये मैंडेट भी ना होता। ऐसा मुझे फिर भी आप थोड़ा इसको मेरे लिए एलैबोरेट करें। आप बार बार कह रहे हैं कि इलेक्शन के बाद सियासी इस्तेकाम आप लोग फोर्सी कर रहे थे और मैंडेट स्प्लिट आ गया, इस वजह से नवाज शरीफ साहब किरदार अदा कर नहीं पा रहे। अब आपकी जो मुखालिफ सबसे बड़ी जमात थी उसका पास इलेक्शन सिंबल भी नहीं था, उसके पास मखसूस नशिस्तें भी नहीं हैं, उनके जो कैंपेन कैंडिडेट कर भी नहीं सके हैं, उसके बावजूद ये जो मैंडेट स्प्लिट आया, क्या कोई तशवीश है कहीं कि भाई इतना कुछ बंदोबस्त के बावजूद एक वाजे मैंडेट नहीं ले पाए और कुछ काफी बड़ा मैंडेट का एक चंक तहरीक इंसाफ को फिर भी मिल गया? नहीं, ये बंदोबस्त ना होता तो ये मैंडेट भी ना होता। अच्छा, क्या मतलब? ये बंदोबस्त के रिएक्शन में ये मैंडेट उनको मिल गया है, वरना अगर नॉर्मल हालात में इलेक्शन होते तो ये मैंडेट ना उनके पास होता। तो जब बंदोबस्त हो रहा था राना साहब, उस वक्त आपको तहफ्फुज़ात थे कि इतना कड़ा बंदोबस्त है, कहीं उसका इतना कड़ा नताइज ना आ जाए, इतना बड़ा रिएक्शन ना आ जाए? जी बिल्कुल, ऐसे बंदोबस्त का हमेशा सियासी तौर पे रिएक्शन होता है और ये ख़ास तौर पे जो इनको सज़ाएं हुई हैं पिछले आखिरी हफ्ते में, जो है वो 31 साल कैद व मुशक्क़त और उसका जो है वो इम्पैक्ट जो है मेरा ख्याल 10-15% तो इसी से जो है वो उनको फ़ायदा पहुंचा होगा, जो उनका विक्टिम कार्ड जो था वो चार्ज हुआ। तो इमरान खान साहब के जेल में होने से आपको नुकसान हुआ या जेल से बाहर होने पे ज्यादा सियासी नुकसान होता? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि उनके बाहर होने से हमें ज़्यादा नुकसान होता, लेकिन मामला ये है कि वो ठीक है, वो अदालतों की सवाबदीद पे जो है वो मामला था, वो अदालतें जो है वो उसके मुताबिक उसको जो है वो हैंडल करती। लेकिन मामला ये है कि ये जिस बंदोबस्त का वो कह रहे हैं कि जी देखें जी हमारे साथ बड़ी ज्यादती हुई और उस वजह से जो है वो फिर भी हम जीत गए। वो नहीं भाई, फिर भी नहीं, आप जीते ही इसी वजह से हैं, वरना आप कोई ना जीतते। सो इमरान खान साहब अगर पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे मेरी असेसमेंट ये है कि ये इस बंदोबस्त की वजह से जीत गए। सो इमरान खान साहब अगर बाहर होते, उनसे इंतखाबी निशान ना जीता जाता, तो पीएमएलएन के इलेक्शन रिजल्ट्स बेहतर होते? जी मेरा ख्याल है कि अगर एक जो है वो एक ऐसे माहौल में जिसमें सबको मौका मिलता तो उसमें पीएमएलएन की परफॉर्मेंस ज़्यादा बेहतर होती। सर थोड़ा सा गवर्नेंस वाले इशू पे आ जाए, या इस तरह से ले लें कि 2018 में अगर हमारे साथ ये सारा कुछ ना हुआ होता तो उस वक्त ही जो है ये वैसे ही ये फितना जो है ना, ये वैसे ही अब तक किस्सा पारीना बना होता। अच्छा, यानी उस वक्त के जो बंदोबस्त था उसका भी आपको नुकसान हुआ, उस वक्त के बंदोबस्त का भी आपको ही नुकसान हुआ? जी ठीक है। अच्छा, थोड़ी गवर्नेंस के मामलात पे आ जाते हैं सर। ये क्या इस वक्त कोई पोस्टिंग्स एंड ट्रांसफर्स के ऊपर विफाक और पंजाब के अंदर अग्रीमेंट नहीं है? 2-3 जो खास तौर पे मोहसिन नकवी साहब ने रिकमेंडेशंस की, वो पंजाब उनको रिलीज नहीं कर रहा, कहीं ना कहीं इन मामलात के ऊपर इत्तेफाक राय नहीं हो पा रहा, ये सही असेसमेंट है? नहीं, ये बिल्कुल रॉन्ग असेसमेंट है। अच्छा, क्योंकि आईजी इस्लामाबाद नहीं है ना, काफी 10 दिन हो गए वो जिन साहब को वहाँ पे भेजा गया था तो उनकी ज्वाइनिंग में वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स हुए। जी, वो जूनियर थे ना, तो हाँ, तो बस तो ये ऐसे खामखा दूसरी तरफ बात को घुमाया जा रहा है, कोई ऐसी बात नहीं। हाँ सर, इसके अलावा जो हम देख रहे थे वो सेक्रेटरी CNWs है, उनको भी पंजाब रिलीज नहीं कर रहा, तो जो सेक्रेटरी इंटीरियर हैं उसके ऊपर भी मुख्तलिफ राय थी, वो प्रिवेल कर लिया शहबाज साहब ने। लेकिन जो पोस्टिंग्स एंड ट्रांसफर्स के ऊपर कहीं आमने सामने है, क्योंकि समझ नहीं आ रही, वरना अगर जूनियर है तो कोई लगा दे आईजी पंजाब, आईजी इस्लामाबाद, लग ही नहीं रहा। नहीं, इसमें ये देखें, ये म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग डिस्कशन तो होती हैं और ये एक रूटीन मैटर होता है, इसमें आमने सामने वाली बात जो है ना ये गलत है। आमने सामने वाली बात कोई नहीं है। अच्छा,
ایک اور جو بات کی جا رہی ہے، اس کو کنفرم کر دیں، ڈینائی کر دیں، کیا کوئی ایسی قانون سازی ہو رہی ہے جہاں پہ چیف جسٹس صاحب کی تعیناتی کی مدت ہے، اس میں کوئی توسیع کے بارے میں سوچا جا رہا ہے، اس کو 3 سال کیا جا رہا ہے؟ کہیں یہ کوئی سوچ ہے، کہیں یہ کوئی بات چیت سنگن ہے؟ نہیں، یہ بھی اسی طرح سے ایک اینگل ہے جسے افواہ سازی کے ذریعے جو ہے نا وہ پھیلایا جا رہا ہے، اور اس میں شاید میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس صاحب کی پرسنالٹی کو، ان کی شخصیت کو جو ہے وہ نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کہ جی وہ شاید گورنمنٹ کے ساتھ یا گورنمنٹ اس معاملے میں ان کو جو ہے وہ ابلائج کر رہی ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور قاضی فیض عیسیٰ صاحب بڑے انڈیپینڈنٹ جج ہیں، وہ کسی ایسی جو ہے وہ ڈیل کا یا کسی ایسے معاملے کا حصہ بھی نہیں ہوں گے۔ یہ آپ نے گرفتاریوں والی بات کی، وہ آپ مذاق میں کر رہے تھے؟ وہ ایک انٹرویو میں سن رہی تھی آپ کا، وہ اس نے ایسی اینکر نے مذاق میں کہا تو آپ نے بھی کہا ہاں جی لگتا ہے گرفتاریاں ہو جائیں گی، یا کوئی سیریس کنسرنز ہے آپ لوگوں کے، یا ایسی بس شغل تھا، وہ سوال جواب کا سیشن تھا؟ گرفتاریاں کس کی؟ آپ نے بولا نا کہ یہ نہ ہو کہ ہم بھی گرفتار ہو سکتے ہیں مستقبل قریب کے اندر، یا آپ کو انٹرویو دے رہے تھے اس پہ ایک نیوز پہ؟ نہیں، وہ تو انہوں نے یہ بات کی تھی کہ آپ عمران خان صاحب کو جیل میں جو سہولتیں دی جا رہی ہیں، آپ کو بہت تنگ رکھا گیا تھا، تو آپ ان سہولتوں کی مخالفت اس لیے نہیں کر رہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ کل کو اگر ہمیں جیل جانا پڑا تو آپ کو بھی پھر یہ ساری سہولتیں ملیں گی۔ جی تو اس کا میں نے جو ہے وہ لائٹ موڈ میں جواب دیا تھا، میں نے کہا یہ پاکستان ہے، یہاں پہ کوئی پتہ نہیں چلتا کہ کب کسی کے باہر آنے اور کب کسی کے اندر جانے کی باری آ جائے، تو ٹھیک ہے، یہ ایک سٹینڈرڈ سیٹ ہو گیا ہے، اب جو بھی جائے گا اسے یہ ساری سہولتیں جو ہیں وہ ملنی چاہیے۔ صحیح ہے۔ اچھا، کیونکہ اس سے امپریشن لوگوں نے یہ کیا کہ آپ کچھ ایسے کہہ رہے کہ ٹیبل ٹرن ہوتے ہوئے شاید ہو سکتے ہیں، کوئی اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں آپ، کوئی مستقبل قریب میں ٹیبل ٹرن ہونے کی بات کر رہے ہیں۔ نہیں تو یہ پاکستان ہے نا، پاکستان میں آپ چلے آپ پچھلے 5 سال کی بات کر لیں یا پچھلے آپ 10 سال کی بات کر لیں، یہاں پہ کوئی ٹیبل ٹرن ہونے سے پہلے کوئی اتنا لمبا چوڑا بندوبست تو ہوتا نہیں ہے، یہاں پہ ٹیبل ٹرن ہو جاتے ہیں، تو وہ تو میں نے اس بیک گراؤنڈ میں بات کی ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی ابھی ایسا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ تو ابھی جو آپ کی یہ پنجاب کے اندر آپ بطور مشیر جا رہے ہیں، کیا یہ اطلاعات درست ہے؟ کیا یہ معاملات سارے طے ہو گئے ہیں، یا ابھی فی الحال سوچ رہے ہیں ویٹ اینڈ واچ پالیسی؟ دیکھیں، اس میں پارٹی کے اندر جو ہے وہ ڈسکشنز ہو رہی ہیں، تو اس میں 2 نقطۂ نظر ہیں۔ ایک یہ ہے کہ سب لوگوں کو شامل ہونا چاہیے، اب اپنا کوئی نہ کوئی کردار ادا کرنا چاہیے۔ ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ جو لوگ الیکٹ ہوئے ہیں انہیں ذمہ داریاں جو ہے وہ پارلیمانی جمہوری سسٹم میں ملنی چاہیے۔ ناظرین، آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے۔ ناظرین، ایک تو اس بات کا رانا صاحب نے اعتراف کر لیا کہ اگر یہ بندوبست نہ ہوتا تو پھر ہمارا اللہ ہی حافظ ہوتا، پھر یہ جو مینڈیٹ ملا ہے یہ بھی نہ ہوتا۔ ناظرین، یہ تو واضح ہو گیا کہ پہلے سے ایک بندوبست کیا گیا تھا، عمران خان کو سائڈ پر لگایا گیا تھا۔ اور دوسری جتنی باتیں کر رہے ہیں رانا ثناء اللہ کہ جو ہے عمران خان اگر باہر ہوتا تو ہمارے پاس یہ مینڈیٹ نہ ہوتا، پھر جو ہے وہ بڑا مقابلہ ہوتا، تو یہ تو عوام نے فیصلہ کرنا تھا۔ اگر عمران خان باہر ہوتا تو شاید اس سے بھی آپ کا برا حال ہوتا۔ پہلے بھی عوام نے تو کسر کوئی نہیں چھوڑی، بس آپ ایک چوری شدہ مینڈیٹ کے ذریعے حکومت بنا کر بیٹھ گئے۔ ناظرین، آپ نے باقی بھی رانا ثناء اللہ کی گفتگو سنی ہے، اس ویڈیو کے بارے میں اور خصوصاً رانا صاحب کی گفتگو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے۔ اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔